आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज मुझे आप देख रहे हैं कराची के इलाके कोरंगी से। यहाँ पर MQM का जलसा है और इस हवाले से आज की इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल जो है वो मालूमात दूंगा। ये स्क्रीन बनाई गई है, ये देखिए, जलसे के हवाले से MQM पाकिस्तान। और इतनी बड़ी तादाद के अंदर आपको पीछे कुर्सियाँ नज़र आ रही हैं। अब से कुछ देर के बाद ये कुर्सियाँ जो हैं वो भर जाएंगी और आपको तमाम वीडियोस हम दिखाएंगे। जुल्म की ये स्याह रात को खत्म होना होगा, वरना ये मुल्क नहीं चलेगा आगे। हमें हमारा हक देना होगा, वरना ये मुल्क नहीं चलेगा आगे। कराची वालों ने पाकिस्तान बनाया था, कराची खुशहाल नहीं रहेगा, पाकिस्तान नहीं खुशहाल रह सकता, नहीं खुशहाल रह सकता। नहीं करने देंगे कब्जा, ना तो दिल पर कब्जा करने देंगे, ना शहर पे कब्जा करने देंगे। मैं आज भी आवाज लगा कर कहना चाहता हूं, आपको आज भी आवाज लगाकर कहना चाहता हूं, ये आपके लोगों ने आपकी वजारत उज़्मा के रास्ते में बारूदी सुरंगें बिछा दी हैं। ये कराची जिनके हवाले आपने कर दिया है, उन्होंने बारूदी सुरंगें बिछा दी हैं आपके वजीर आजम की कुर्सी तक पहुंचने के लिए। बारूदी सुरंगें बिछा दी हैं। आप इन लोगों से जान छुड़ाएं, इन उठाईगिरों से जान छुड़ाएं। वडेरे और जागीरदार यहां से भागकर दुबई में दुबक कर बैठे, दुबई में गए। इंशाअल्लाह 8 फरवरी के बाद दुबई से भी आगे भिजवाएंगे इंशाअल्लाह। इनको, इन वडेरों को सिंध से निकालेंगे इंशाअल्लाह। चिराग देख कर मेरे मचल रही है हवा, चिराग देख कर मेरे मचल रही है हवा। कई दिनों से बहुत तेज चल रही है हवा, कई दिनों से बहुत तेज चल रही है हवा। बना रहे थे जो किस्से मेरी तबाही के, बना रहे थे जो किस्से मेरी तबाही के, उन्हें कुछ खबर ही नहीं कि रुख बदल रही है हवा, कि रुख बदल रही है हवा। ताड़ा कुत्ता टॉमी और सादा कुत्ता कुत्ता, अब ये दोहरा मयार और ये दो अमली नहीं चलेगी। अब ये दोहरा मयार और ये दो अमली नहीं चलेगी। अगर तुम्हारा कुत्ता टॉमी है और हमारा अगर कुत्ता कुत्ता ही रहता है, तो फिर बेटा हमारे कुत्ते का भी जिस दिन मीटर घुमा, जिस दिन मीटर घुमा, तो वो टॉमी तो नहीं बनेगा, लेकिन तुम्हारे वो टॉमी तो नहीं बनेगा, लेकिन बुलडॉग बनकर तुम्हारे टॉमी की ऐसी तैसी जरूर करेगा इंशाअल्लाह। लोग पूछते हैं कि भाई इस इलेक्शन में MQM की मुखालिफ जमात कौन है, MQM का मुकाबला किससे है? तो भाई आज के जलसे ने ये तय कर दिया कि MQM का मुकाबला किसी जमात से नहीं, कोई MQM के सामने खड़ा नहीं। MQM का मुकाबला दरअसल लियाकताबाद का न्यू कराची से है, न्यू कराची का औरंगी से है और औरंगी का कोरंगी से मुकाबला है। पाकिस्तान के निजाम की सास को हमें भी अपनाना होगा। ठीक है, हम बेटे की पसंद की बहू हैं, सास को वो बहू पसंद है जो सास की अपनी पसंद, अपनी बहन की बेटी होगी तो उसको बहू बना के रखेगी। और अगर बेटे की पसंद की होगी, भाई कायदे आज़म ने हमें पसंद किया, हमें पाकिस्तान बुलाया, हम आ गए भैया, तो हमें भी बेटा बेटी और अपनायत वाली बहू समझना होगा। ये दोहरा अमल, ये दो अमली और ये डबल स्टैंडर्ड
ختم کرنے ہوں گے. آج کی ایم کیو ایم کا ایک ہی مطالبہ ہے, اب ہم کسی سے دوستی کریں گے, کسی سے مخالفت کریں گے, کسی سے اسی ایک پوائنٹ پر, وزارتوں کے اوپر, محکموں کے اوپر, عہدوں کے اوپر اب کوئی بات نہیں ہوگی. جس کو بھی ہمارے پاس آنا ہے ووٹوں کی بھیک مانگنے کے لیے, اس کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ایم کیو ایم کو وزارت نہیں چاہیے, وہ سیکنڈری باتیں ہیں, بعد میں دیکھی جائیں گی. اگر کوئی ہمیں چاہیے, مجھے اس کورنگی کی گلیوں میں اختیار وسائل چاہیے, مجھے ناظم آباد, مجھے اورنگی ٹاؤن, مجھے لیاری ٹاؤن, مجھے سرجانی سے لے کر کماڑی تک, ملیر کے گوٹوں سے لے کر مجھے ہب ریور وائر تک, ریزروائر تک, مجھے گلی کوچوں میں اختیارات اور وسائل چاہیے. تو یہ صوبائی خود مختاری کا ڈرامہ فلاپ ہو گیا. یہ جو پیپلز پارٹی بڑا دعویٰ کرتی ہے کہ اس نے 18ویں ترمیم کے ذریعے صوبائی خود مختاری حاصل کر لی, یہ صوبائی خود مختاری صوبے کے وزیر اعلیٰ ہاؤس سے نیچے نہیں جا رہی, صوبے کے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں آ کر رک گئی ہے. یہ صوبائی خود مختاری پورے صوبے کے لیے تھی, صرف ایک وزیر اعلیٰ کو امپاور کرنے کے لیے, بااختیار بنانے کے لیے, پیسوں کے وزن سے اس کو دبا دینے کے لیے, اس کو پیسوں کا سمندر دے دینے کے لیے نہیں تھی. یہ گاؤں گوٹھوں, کھیتوں کھلیانوں میں مزدوروں کو, غریبوں کو, ہر کسی کو خود مختاری دینے کے لیے صوبائی خود مختاری تھی. پتہ چل گیا کہ یہ صوبائی خود مختاری ناکام ہو گئی ہے, فلاپ ہو گئی ہے. ہم کیا کہہ رہے ہیں, ہمیں صوبائی خود مختاری سے کچھ نہیں ملا. بلاول صاحب, یہ کن اٹھائی گیروں کے ہاتھوں میں آپ نے یہ کراچی کی پیپلز پارٹی کی قیادت دے دی ہے. یہ آپ کے دوست نہیں ہے, یہ آپ کو ایسی جگہ لے کر جانا چاہتے ہیں جہاں سے آپ کے لیے وزیر اعظم کی کرسی بہت دور ہو جائے گی. خدا کی قسم, ان کو اگر یہ آپ کے مخلص ہوتے تو یہ آپ کے دوست بناتے, دشمن نہیں بناتے. ہر گھنٹے کے گزرنے کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب, آصف علی زرداری صاحب, یہ آپ کے دشمنوں میں اضافہ کرتے چلے جا رہے ہیں. کن اٹھائی گیروں کے ہاتھوں میں کراچی دے دیا تم نے, کن کے ہاتھوں میں؟ کسی کے اپنے اسپتال کا مسئلہ ہے, وہ اپنے اسپتال کو چمکانا چاہتا ہے. کسی کے اپنے پانی کے ٹھیکوں کا مسئلہ ہے, کسی کو ہائیڈرین سے پانی چوری کر کے بیچنا ہے. ان کے ہاتھوں میں آپ نے پیپلز پارٹی کی باغ دور سنبھالی ہے.